हाउस वाइफ की टांगे नहीं होती, वो नहीं चल सकती। ये क्या बात की आपने? इसका मतलब है कि आपके पास कुछ भी नहीं है तब भी आप जाएंगे, ठीक है। अब मसला ये है कि आप पता नहीं किसको खुरासान कह रही हैं और काले अलम का लश्कर किसका निकलना है। जो शख्स जान के नमाज छोड़ देता है उसकी बीवी को चाहिए कि वो अगले हैज से पहले पहले अपने घर चली जाए, वरना वो करेगी। इमाम मेहदी तो आदमियों का काम है, तीसरा दज्जाल, ये सब तो आदमियों के मामलात हैं। दज्जाल पे बैत करने के लिए सारी औरतें पहुंच जाएंगी, इमाम मेहदी का लश्कर ज्वाइन करने के लिए नहीं। जहाद तो आदमियों के लिए फर्ज है। वो ये कि चूंकि इलल लैल का लफ्ज है, इलल लैल, तो फिर आप जब सूरज लैल की तरफ चल पड़े तो आप कर लें। तो सूरज तो जोहर, और बस मुझे इतना सा सवाब दे दे। वो कौन लोग हैं जिनको अल्लाह ने उल्टा लटकाया हुआ ज़बानों से, जो अस्सलाम वालेकुम सर साहिल, मेरा क्वेश्चन है जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जिसका मफहूम है कि जब तुम खुरासान से काले झंडों वाला लश्कर निकलते हुए देखो तो उसमें शामिल होना चाहिए, तुम्हें बर्फ़ की सीढ़ियों पे घिसट के जाना पड़े। तो आजकल की करंट सिनेरियोस को अगर हम देखें तो हमें तो बहुत वाज़िया तौर पे मुसलमानों को ये चीज़ नज़र आती है कि वो खुरासान क्या है और कौन से मुसलमान हैं जो वाकई हक के लिए लड़ रहे हैं। अब क्वेश्चन मेरा ये है कि जो कॉमन ले मैन है, जैसे कि हम हैं, आई एम हाउस वाइफ, तो हम कैसे उस लश्कर में शामिल हो सकते हैं? हाउस वाइफ की टांगे नहीं होती, वो नहीं चल सकती। ये क्या बात की आपने? ये औरतों ने अपने ऊपर ना खुद एक मुसलत किया हुआ है कि आदमियों के पास कोई खास इंजन लगा होता है जैसे वो भाग सकते हैं। नहीं, आप मेरा नैरेटिव नहीं समझे। मेरे कहने का मकसद है कि एक कॉमन मैन जिसके पास रिसोर्सेज ना हो या कुछ ना हो तो वो क्या करे? मतलब वी आर नॉट अ पार्ट ऑफ आर्मी और एनीथिंग, तो हम किस तरह से उस लश्कर के अंदर शामिल हो सकते हैं? हम कैसे उसी जमात में शामिल हो सकते हैं? तब बर्फ की सिलों पे घसीटना पड़ रहा है तो कोई खास टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए आपको। इसका मतलब है कि आपके पास कुछ भी नहीं है तब भी आप जाएंगे, ठीक है। अब मसला ये है कि आप पता नहीं किसको खुरासान कह रही हैं और काले अलम का लश्कर किसका निकलना है। वो एक वक्त तब आना है जब इमाम मेहदी की डिक्लेरेशन हो चुकी होनी है, समझ रहे? उस वक्त औरतों को भी और मर्दों को भी, दोनों को हुक्म है जाने का, खाली मर्दों को हुक्म नहीं है। मैं एक बहुत पुरानी बात बता रहा हूँ। एक अकीदे की क्लास चल रही थी और उसमें एक फतवा चल रहा था कि जो शख्स जान के नमाज छोड़ देता है उसकी बीवी को चाहिए कि वो अगले हैज से पहले पहले अपने घर चली जाए, वरना वो करेगी, ठीक है। 3 नमाजें लगातार छोड़ने के ऊपर थी या 5 नमाजों पे थी। तो एक बंदे ने खड़ा होकर कहा कि सर ये फतवा कहाँ से आया? तो हमने कहा ये तो ये लिखा हुआ जमहूर उलमा का फतवा है, अहले सुन्नत का। तो अगले बंदे ने सवाल किया कि सर ये फतवा है, नमाज तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे फर्ज हुई है, ये फतवा नीचे के लोगों से कैसे आया? सहाबा से क्यों नहीं आ रहा? अल्लाह के नबी से क्यों नहीं आ रहा? तो उस आलिम ने बड़ा जबरदस्त जवाब दिया। उसने कहा बात सुने, सहाबा किराम कभी सोच भी नहीं सकते थे कि कोई बंदा जान के नमाजें छोड़ता है। ये मसाइल बाद के हैं जब इस्लाम फैला है हम जैसे लोगों में। सहाबा किराम नहीं सोचते थे कि कोई बंदा जान के नमाजें छोड़ता है, तो इसलिए वो इस तरह का क्यों फतवा देंगे? ये आपको मिसाल इसलिए दी है ताकि आपको पता चले जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ना कि ये लश्कर ज्वाइन कर लो, वो कर लो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे औरतें भी उसी तरीके से लश्कर ज्वाइन करती होती थी। ये बाद में लोगों ने ये परसेप्शन दिया औरतों को कि नहीं ये तो आदमी का काम है लड़ाई करना। तो इसलिए हम जब भी जहाद की बात करते हैं तो औरतें खुद अपने आप को वो समझती, स्पेशली पाकिस्तानी औरत तो बिल्कुल ही, वो मस्जिद से भी हमने बैन कर दी ना उसकी, तो वो कहती है तो आदमियों का काम है इस्लाम, तो इमाम मेहदी तो आदमियों का काम है, तीसरा दज्जाल, ये सब तो आदमियों के मामलात हैं। दज्जाल पे बैत करने के लिए सारी औरतें पहुंच जाएंगी, इमाम मेहदी का लश्कर ज्वाइन करने के लिए नहीं। जहाद तो आदमियों के लिए फर्ज है, सोचें जरा। सो ये बहुत गौर से समझने वाली बात है। साइकोलॉजिकल डिस्पोजिशन, औरत और आदमी के इस्लाम में कोई फर्क नहीं है, कि पाकिस्तान में फर्क है। साहबा के दौर में औरत आदमी का कोई इस्लाम में फर्क नहीं था। इससे पहले आप सवाल ने मैं आपको एक और खबर दे दूं, आपकी साइकोलॉजिकल तस्हीह हो जाएगी। विमेन डे के तवस्सुत से तकरीबन 2000 अमेरिकन फौजी असल में हो चुके हैं, ठीक है, मगर इन्होंने खाली 6 की तस्वीरें लगाई हैं कि वो 6 मरे हैं जी, 6 मरे हैं। और 6 में जो तस्वीरें हैं ना उनमें से 2 औरतों की तस्वीरें, उनकी औरतें जहाद करती हैं, मुसलमान औरतें जहाद नहीं करती। चेक करें वही याजूज माजूज और तातारियों वाली मिसाल कैसे सामने आती है। साइकोलॉजिकली डम करते हैं हम, साइकोलॉजिकली इनअफेक्टिव करते हैं औरत को हम इस्लाम में। अस्सलाम वालेकुम, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि रोजा खोलने का सही टाइम क्या है? मैं आपकी हदीस सुन रही थी, वो जो आप शो बता रहे थे कि वो काट दी गई थी, तो रोज घर में इसी बात पे बहस होती है कि किस टाइम पे रोजा खोलना चाहिए। देखिए मैं आपको अपनी राय बता देता हूँ, आप खुद नहीं, मैं इस्लामिक फाउंडेशन का कोर्स ले रही हूँ, तो उसमें हमारी हदीस की क्लास हो रही थी, तो उसमें जो टीचर थे वो यही बता रहे थे कि जब आप दाखिल हो जाते हैं ना उस वक्त में, रात के वक्त में, तो आप खोल लें।
تو مطلب اذان ہو جائے تو آپ کھول لیں. تو وہ ہمیں ایسے سمجھا رہے تھے, تو میں نے کہا اسلامک فاؤنڈیشن کا کورس لے رہی ہوں, اور آپ کی حدیث جو سن رہی تھی وہ کوئی اور تھی, تو اس لیے ذرا سمجھ نہیں آ رہی تھی. دس از دا فائنسٹ آرگیومنٹ. ورنہ دو آرگیومنٹ جو قرآن کے تھرو دیے جاتے ہیں وہ یہ کہ چونکہ اللیل کا لفظ ہے, اللیل, تو پھر آپ جب سورج لیل کی طرف چل پڑے تو آپ کر لیں. تو سورج تو ظہر اور زوال کے بعد ہی لیل کی طرف چل پڑتا ہے بھائی, سمجھ رہے؟ یہ آرگیومنٹ یہاں سے کاؤنٹر ہو جاتا ہے نا کہ آپ نے اللیل کو خالی مغرب کیوں رکھا ہوا ہے؟ زوال سورج نیچے آ گیا آپ کے سر کے اوپر سے, تو آپ وہ اللیل کی طرف ہی جائے گا نا, ٹھیک ہے. تو یہ جو موقف ہے اس پہ تھوڑے سے فریکچرز ہے. میں آپ کو اپنی رائے بتا دیتا ہوں, تو فتویٰ مت سمجھیے گا, میں قرآن کے تھرو بتا رہا ہوں, جو قرآن سے خود سوچنے والی قوم ہے جس کے لیے کریٹیکل تھنکنگ کا کورس کراتے ہیں ہم, ان کے لیے میں یہ بتا رہا ہوں کہ جب آپ کی کریٹیکل تھنکنگ کی سینس ڈیولپ ہو جائے تو آپ کسی مفتی کو فالو نہیں کر سکتے. یہ اسلام کا اصول ہے. کسی مفتی سے پوچھ لینا کہ اس بندوں کو یہ فتویٰ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے اندر خود سینس نہیں ہوتی کتاب پڑھ کے سمجھنے کی. قرآن میں سفید دھاگا اور کالے دھاگے کا لفظ اللہ نے آیت میں بتایا ہے کہ جب تم ان دو دھاگوں میں فرق کر سکو تو کھانا بند کر دو. سحری کا ٹائم تب تک رہے گا جب تک آپ سفید دھاگا آؤٹ ڈور میں جا کے خود نہ دیکھ لیں, ٹھیک ہے. یہ آسان ہو گیا بات. تو اگر قرآن کی اس آیت کا اطلاق کرنا ہو تو پھر تو ہم سحری کے ٹائم پہ فجر کی نماز پڑھ کے سوئے بھی ہوتے. قرآن کی آیت تو یہ بتا رہی ہے کہ اتنا اندھیرا ہو کہ آپ کو باہر جا کے یہ نہ پتہ چل سکے کہ سفید دھاگا یا کالے دھاگے میں فرق کیا ہے. صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو دھاگے لے کے بھی آ گئے تھے, یا رسول اللہ, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا, مسکرا دیے کہ ایسے نہیں, تو جا کے آؤٹ ڈور جا کے چیک کر, اندھیرے میں دیکھ, اگر اتنا اندھیرا ہے کہ تجھے نہیں نظر آ رہا تو کھاتا رہے. آپ پاکستان, انڈیا میں یا دنیا میں کیا کر رہے ہیں, وہ پچ بلیک میں اذانیں دیتے ہیں, پچ بلیک میں فجر کھڑی کر دیتے ہیں رمضان میں, اور پچ بلیک میں سو بھی جاتے ہیں. اور مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا کہ اگر وہ سو جاتے سحری پہلے ختم کر لیں, کوئی بات نہیں, سحری پہلے ختم کر لیں. اور فجر کیوں پڑھتے ہو اس وقت جب آپ کو پتا ہے کہ آپ یہ قرآن کی آیت کی ڈفرینشیشن اتنی ایبسلوٹ کر کے اللہ نے دی کہ کوئی کنفیوز ہی نہیں ہو سکتا اس کے اوپر. یہ تو ہو گئی سحری. آئی ہوپ ایوری ون از کلیئر کہ ہم سحری کو ہم نے بہت پیچھے اسٹریچ کر لیا ہے. اصل میں سحری کا وقت بہت آگے تھا. دوسرا, اللہ تعالیٰ نے لیل کا لفظ استعمال کیا ہوا ہے. اس کے اوپر جتنی دو آرگیومنٹیشن ہے کہ لیل کا لفظ جو ہے وہ نہار کے ساتھ اس کی ضد میں ہے. تو جب نہار ختم ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے سورج ڈوب گیا تو بس لیل شروع ہو گئی. تو بھیا اوپر جو اللہ نے فجر کی آیت بتائی ہے نا, کیونکہ لفظ میں فجر ہی لکھا ہوا ہے, من فجر, کالے یا سفید دھاگے کی, تو فجر کا بھی رول مغرب پہ بھی وہی اپلائی ہوتا ہے, کیونکہ سورج جتنی دیر میں چڑھتا ہے اتنی دیر میں اترتا ہے, نیچے جاتے وقت جلدی نہیں کرتا سورج. تو وہی رول اپلائی ہوگا کہ جب تک اندھیرا لیل کا آپ کو اندھیرا واضح نہ ہو جائے تب تک آپ نہیں کھا سکتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ چلیں ساحل صاحب, یہ تو آپ کا فتویٰ مفتیوں کو زیادہ اسلام سمجھ آیا تھا, آپ کو کم قرآن سمجھ آیا ہے, کیونکہ آپ فرائی سے تو بہتر گرامر نہیں جانتے نا. تو ٹھیک ہے, فارا سے فرائی صاحب کو تو چھوڑ دیں, فارا سے تو ٹھیک ہے, میں نہیں جانتا گرامر. بس مجھے اتنا سا جواب دے دیں, وہ کون لوگ ہیں جن کو اللہ نے الٹا لٹکائے ہوئے زبانوں سے جو افطاری کرنے میں جلدی کرتے تھے, بس وہ کون لوگ ہیں, اس کا جواب دے دیں. تو اس کا جواب بہت آسان سا ہے, وہ لوگ کون ہیں جو روزہ کھولنے میں جلدی کرتے ہیں. اب اس کے پیچھے کیا وہ کہتے ہیں, وہ ایک حدیث آپ نے بھی تو پڑھی ہوگی کہ روزہ کھولنے میں جلدی کرو. بھائی میں اسی نبی کی حدیث سنا آ رہا ہوں کہ جنہوں نے دیکھا انسانوں کو لٹکایا ہوا ہے الٹا, وہ جلدی کرتے تھے. تو ہمیں دوسری حدیث کا بھی پتا ہے, اس کی شرح میں پتا ہے کہ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے 24 گھنٹے کا روزہ رکھنا شروع کر دیا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جلدی کھولا کرو, تم کیوں 24 گھنٹے کا ویٹ کرتے ہو, تم کو نبی ہو, تمہارے اوپر بولے میٹرکس کھلی ہے جو میرے اوپر کھلی ہے, تم میرے جیسے ہو سکتے ہو. تو یہ دو چیزیں اکٹھی دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ کون لوگ تھے جن کو زبان سے الٹا لٹکایا ہوا تھا اللہ نے. جو جبرائیل امین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ, یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ کھولنے میں جلدی کرتے تھے, افراتفری میں روزہ کھول لیتے تھے. اب ادھر ایک مفتی صاحب نے میرے سے آرگیو کیا ہے, ٹی وی پہ ہی کیا ہے, کہ سر وہ لوگ ہیں جو روزہ جلدی مطلب مغرب سے پہلے ہی روزہ کھول لیں. بھائی وہ روزہ تھوڑی ہے, وہ تو زور میں بھی روزہ میں کھانا کھا لوں گا تو روزہ تھوڑی ہے, وہ روزہ کھولنے میں جلدی تھوڑی ہے, وہ توڑے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کی بات ہو رہی ہے جو خبر دبڑ میں کھانے کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں کہ وہ افطاری ہوگی کھا لو. تو آپ بس مجھے خود اپنے مشاہدے سے بتا دیجئے, اپنے ارد گرد دیکھ کے کہ وہ کون لوگ ہیں. میں نے تو کہا ہی نہیں کہ وہ کون ہے, میں نے تو آپ سے پوچھا ہے وہ کون ہے, ٹھیک ہے.